कलाम खुदा में से जो आज हम सीखेंगे, ये सीखेंगे कि जो हैवान की जो निशान है, जो उसका हैवान की जो छाप है, जो मार्क ऑफ द बीस्ट है, वो किस तरीके से जो उनसे उसको आप सूरज की प्रस्तिश के साथ जो उनसे वो कनेक्ट करते हैं। तो ये जो उनसे जो हमने हैवान की छाप को जो उनसे देखा था, आज हम उस हैवान की छाप को देखेंगे कि ये किस तरीके से जो उनसे सूरज की प्रस्तिश के साथ जुड़ती है या सूरज के साथ इसका ताल्लुक क्या है। क्योंकि बहुत सारे लोग जो उनसे हैं वो ये कहते हैं कि हमने हैवान की छाप नहीं ली, और वो इसलिए ये कहते हैं क्योंकि उन्हें अंदाजा नहीं है कि हैवान की छाप कलाम खुदा में जो मुकाशवा किताब में बयान की गई है उसका मतलब क्या है। हमें जब पिछली दफा हमने देखा तो हमने देखा इसके अंदर हमने देखा कि जो 666 उस हैवान का अदद है, हमने उस हैवान के अदद को जो उनसे उसकी कैलकुलेशन की, और उसके बाद उस अदद को जो कहा गया था ये आदमी का अदद है, उस आदमी की जो उनसे पहचान की। आज हम जो उनसे एक मरतबा फिर कलाम में खुदा से उस हैवान की छाप जो उसने लोगों को गुमराह किया है और लोगों ने अपने हाथ और माथे पर ली है, उसको हम देखेंगे कि ये किस तरीके से जो उनसे ये सूरज के साथ इसका कनेक्शन बनता है। हम जो उनसे कलाम खुदा के अंदर देखते हैं कि ये जो छाप है, ये छाप ना ही तो कंप्यूटर चिप है। जब हमने इसको तफसील के साथ सीखा था तो हमने देखा था कि बहुत सारे लोग जो उनसे इस गलत फहमी का शिकार है कि या तो ये कोई कंप्यूटर चिप है जो है जिस्म के अंदर माथे की स्किन के नीचे या हाथ की स्किन के नीचे जो है उसको इंसर्ट किया जाएगा, या फिर ये कोई जो उनसे कोई ऐसी जो स्टैंप है जो कि लगा दी जाएगी माथे या हाथ पे। और आपने मुख्तलिफ जो उनसे इमेजेस भी देखे होंगे। ये तमाम गलत तालीमात हैं। कलाम खुदा कभी भी जो उनसे ना ही तो कंप्यूटर चिप की जिक्र करता है, ना ही स्टैंप की जिक्र करता है, ना ही ये वो निशान है जो कि जाहिरी तौर पर जो उनसे कोई शख्स देखने के बाद कहेगा कि मैंने इस निशान को नहीं लेना, बल्कि वो धोखे के अंदर उस निशान का जो है वो मरकब ठहरेगा। और इसीलिए जो ये निशान है, ये जो छाप है हैवान की, ये इसका डायरेक्ट ताल्लुक जो उनसे उस इबादत के साथ है, वर्शिप के साथ है, कि जो शैतान चाहता है और उसने शुरू से ये चाहा है कि खुदाए कदूस की जगह मेरी इबादत की जाए, मेरे तरीका जो मैंने सिखाया है उसके मुताबिक जो उनसे इबादत को अपनाया जाए। और जब आप शैतान के तरीके के मुताबिक इबादत करते हैं तो बेसिकली आप शैतान की इबादत कर रहे होते हैं। शैतान हैवान को इस्तेमाल करता है क्योंकि अपनी कुव्वत हैवान को अता फरमाता है, और हैवान के जरिए से आप जो उनसे शैतान के आलाकार ठहरते हैं। आए हम उस लड़ाई को देखें जो शैतान जो उनसे खुदा के साथ लड़ता है, और इसके नतीजे में शैतान को जमीन पर और उसके हवारी को गिरा दिया जाता है। हम मुकाशवा की किताब में चलेंगे 12वें बाब के अंदर, और 12वें बाब के अंदर जाके हम 7 से 9वीं आयत में देखेंगे शैतान जो उनसे किस तरीके से, क्यों वो अपनी छाप जो उनसे हैवान के जरिए आपको देना चाह रहा है, क्यों उसको ये जरूरत है। वो इसलिए जरूरत है क्योंकि वो अपने आप को खुदा जो उनसे वो कंसीडर करता है, क्योंकि खुदा जो उनसे सिर्फ उसकी प्रस्ती जो उनसी है वो आप पर लाजम और मजलूम है, और शैतान ये चाहता है कि मेरी प्रस्तिश हो, और इसी वजह से आसमान पे लड़ाई होती है। मुकाशवा 12वां बाब 7 से 9वीं आयत में हम देखते हैं, फिर आसमान पर लड़ाई हुई, मिखाएल और उनके फरिश्ते अस्दहा से लड़ने को निकले, और अस्दहा और उसके फरिश्ते उनसे लड़े, लेकिन गालिब ना आए, और इसके बाद आसमान पर उनके लिए जगह ना रही। और वो बड़ा अस्दहा यानी वही पुराना सांप जो इब्लीस और शैतान कहलाता है और सारे जहान को गुमराह कर देता है, जमीन पर गिरा दिया गया, और उसके फरिश्ते भी उसके साथ गिरा दिए गए। तो ये लड़ाई जो उनसे, इसकी वजह यह थी कि शैतान जो उनसे वो कहता था कि मैं खुदा जैसा हूं, मेरी भी प्रस्तिश करो। तो ये जो शैतान जो हैवान के जरिए छाप दे रहा है, जिसको लोग माथे और हाथ पर ले रहे हैं, ये छाप वो प्रस्तिश है, वो स्टाइल ऑफ वर्शिप है जो कि आप अपनाते हैं, और फिर आप
जो उनसे शैतान के आलाकार ठहरते हैं। हम जो उनसे वो देखते हैं कि शैतान के बारे में जो जिक्र है कि शैतान क्यों ये लड़ाई करता है, यशायाह नबी जो उनसे वो फरमाते हैं 14वें बाब में 12 से 14वीं आयत में। यशायाह नबी की किताब में चलें 12वें बाब और उसकी हम देखेंगे 14वें बाब 12 से 14वीं आयत में। आए सुबह के रोशन सितारे तो क्यों कर आसमान पर से गिर पड़ा। आपने देखा कि मिखाइल और उनके फरिश्तों के साथ शैतान और उसके फरिश्ते लड़ते हैं और बिलाखिर जो है वो गालिब नहीं आ पाते और वो जमीन पर गिरा दिए जाते हैं। तो यशायाह नबी जो उनसे 14वें बाब में 12 से 14 में फरमा रहे हैं, आए सुबह के रोशन सितारे तो क्यों कर आसमान पर से गिर पड़ा। आए कौमों को पस्त करने वाले तू क्यों कर जमीन पर पटका गया। तू तो अपने दिल में कहता था मैं आसमान पर चढ़ जाऊंगा, मैं अपने तख्त को खुदा के सितारों से भी ऊंचा करूंगा और मैं शुमाली तराफ में जमात के पहाड़ पर बैठूंगा, मैं बादलों से भी ऊपर चढ़ जाऊंगा, मैं खुदा ताला की मानिद हूंगा। ये वो रीजन है जो शैतान जो उनसे अपनी प्रस्तिश करवाना चाहता है। और ये जो छाप है ये प्रस्तिश को जो उनसे बयान करती है। ये ना ही कोई कंप्यूटर चिप है, ना ही ये कोई स्टैंप है, ना कोई ये ऐसा निशान है जो जाहिरी तौर पे नजर आएगा। ये वो प्रस्तिश है, ये वो वर्शिप है जो शैतान जो उनसे अपने तरीके से अपने बताए हुए असूलों के मुताबिक खुदा के असूलों को रद्द करते हुए आपसे प्रस्तिश करते हैं। लेकिन तो पाताल में गड़े की तह में उतारा जाएगा। तो ये यशायाह नबी की किताब से बड़ा वाज़े जाहिर है कि शैतान जो उनसे क्यों जो उनसे आसमान से गिराया गया, वो क्या रीजंस थी। वो रीजन सिर्फ और सिर्फ जो है वो प्रस्तिश थी जिसकी बिना पे जो उनसे शैतान को जो है गिराया गया। हम एक बार तो फिर जो उनसे मुकाशवा की किताब में चलेंगे 14वें बाब के अंदर और 9वीं और 10वीं आयत को देखेंगे। मुकाशवा की किताब में हम चलेंगे 14वां बाब और 9वीं और 10वीं आयत और हम देखेंगे कि प्रस्तिश जो सी है वो किसकी जरूरी है, कौन है जिसकी सिर्फ प्रस्तिश की जानी जरूरी है। कलाम खुदा में क्या बताते हैं। मुकाशवा 14 बाब 9 से 10वीं आयत। कलाम खुदा फरमाता है, फिर इनके बाद एक और तीसरे फरिश्ते ने आकर बड़ी आवाज से कहा कि जो कोई उस हैवान और उसके बुत की प्रस्तिश करे, शैतान चाहता है कि मेरी प्रस्तिश हो और इसी वजह से हैवान को उसने कुव्वत दी है ताकि हैवान जो उनसे है उसके आलाकार ठहरते हुए इंसान को गुमराह कर सके और हैवान के जरिए से छाप जौन सी है वो इंसान के माथे और हाथ पर जौन सी है वो दे दी जाए। अब वो ये छाप जौन सी है ना ही स्टैंप, ना ही कंप्यूटर चिप, ना ही कोई निशान है, बल्कि माथे और हाथ से मुराद, माथे से मुराद जहन से उसे कबूल कर लेना, ज़हनी तौर पर बगैर खौफ के, बगैर किसी तरद्दुद के उस शैतान को जो उनसे मान लेना, उसके तरीके के मुताबिक, उसके सिखाए हुए असूल के मुताबिक अपने आप को ढाल लेना और खुदा के जब बात आप तक पहुंचे तो उसका इनकारी होना। ये है वो जब आप माथे पे छाप लेते हैं। और हाथ से मुराद, हाथ पे जब आप छाप लेते हैं तो हाथ से मुराद है आपके एक्शंस, आप किस तरीके से शैतान के जो है आलाकार ठहरते हैं। आप फोर्सफुली जो उनसे, अब आपने ज़हनी तौर पे उसे कबूल नहीं किया लेकिन मजबूरी के आलम में आप अपने एक्शंस के जरिए से जो उनसे शैतान की छाप लिए बैठे हैं। कलाम खुदा आपको सिखा रहा है मुकाशवा 14 बाब की 9 से 10वीं आयत में, फिर इनके बाद एक और तीसरे फरिश्ते ने आकर बड़ी आवाज से कहा कि जो कोई उस हैवान और उसके बुत की प्रस्तिश करे, छाप उसके बुत की प्रस्तिश है, और अपने माथे या अपने हाथ पर उसकी छाप ले ले, वो खुदा के कहर की उस खालिस मै को पिएगा जो उनके गजब के प्याले में भरी गई है और पाक फरिश्तों के सामने और बरा के सामने आग और गंधक के अजाब में मुब्तला होगा। तो बड़ा वाज़ेह कलाम खुदा बयान करता है कि शैतान जो उनसे हैवान के जरिए से जो है वो छाप जो उनसे है वो आप तक मुंतकिल करेगा। आप या तो उसे ज़हनी तौर पर कबूल कर लेंगे, खुशी खुशी कबूल कर लेंगे, खुदा के कलाम की बातों को रद्द करेंगे। आज आप बहुत सारे लोगों को देखेंगे, बहुत सारे लोगों को देखेंगे जब उन्हें बताया जाता है कि आप गलत कर रहे हैं, आप जो उनसे गुनाह कर रहे हैं, आप खुदा के हुक्मों को तोड़ रहे हैं, आप खुदा के पाक सबत को पामाल कर रहे हैं, वो आपसे बहस करते हैं।
یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے شیطان کی چھاپ اپنے ماتھے پہ لی ہے. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے ذہنی طور پر شیطان کو جو ہے قبول کر لیا. کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہ مجبوری کی حالت میں فائنینشلی ان کو مسئلے پڑ جائیں گے, مجبوری کی حالت میں, اس لیے مسیح نے کہا جان دینے تک وفادار ہے. صرف فائنینشیل نہیں, اور رزق دینے والا میں ہوں. رزق میں دیتا ہوں تجھے صحت دے کر. میں تیرے سے صحت لے لوں تو رزق نہیں کما سکتا, تو میرے سبت کو نہیں توڑ سکتا. تجھے میں چارپائی پر ڈال دوں تو سبت پہ جو سے اپنے پاؤں نیچے نہیں لٹکا سکتا. انسان کہتا ہے کہ سبت جون سے میں توڑوں گا. کیوں؟ کیونکہ میرا فائنینشیل سرکٹ جو ان سے متاثر ہو جاتا ہے. میں اکنومیکلی جو ان سے اس دن کام نہیں کروں گا تو جاب سے نکال دیا جاؤں گا. خدا کہتے ہیں صحت میں نے تجھے دی ہے. تو جب چارپائی سے پاؤں نیچے اتارتا ہے تو اس کے اندر جو خون دوڑتا ہے اور تو اپنے پیروں پہ کھڑا ہوتا ہے وہ میرا دیا ہوا ہے. یہ سانسیں میری دی ہوئی ہیں. اور اگر تو جون سے سبت کے دن جون سے میرے حکم کو توڑے گا تو اس کی سزا تیری تیسری اور چوتھی نسل تک ملتی چلی جائے گی. یہ نہیں کہ وہ بچوں نے کوئی گناہ کیا ہے, باپ کو دیکھتے ہوئے بچے بھی جون سے تیسری سے چوتھی نسل تک یہ منتقل ہوتی چلی جائے گی. آپ اپنے بچوں کے قاتل ہیں اگر آپ سبت کے حکم کو توڑتے ہیں, اور وہ آگ اور گندک کی جھیل میں ڈالے جائیں گے. تو کلام خدا بڑا واضح ہے کہ ماتھے پر لینے والے کون لوگ ہیں اس چھاپ کو, اور ہاتھ پر لینے والے کون لوگ ہیں. کلام خدا ہمیں جو ان سے سوچنے پہ مجبور کرتا ہے. کلام خدا بیان کرتا ہے کہ خدا کی عبادت کیا ہے, کس طریقے سے خدا نے کہا ہے کہ میری عبادت کرو. کلام خدا ہمیں یہ بتاتا ہے کہ ہم کس طریقے سے شیطان کی عبادت کر رہے ہیں, شیطان کو پوج رہے ہیں, شیطان کی چھاپ لے رہے ہیں. کیا کلام خدا میں یہ سکھاتا ہے کہ خدائے قدوس نے انسان کو واضح طور پر اس کی سمجھ کے عین مطابق یہ بتا دیا ہے کہ تمہیں کیا چیز نہیں کرنی؟ آئے مکاشفہ کی کتاب 14 باب کی 7ویں آیت میں ایک مرتبہ پھر سے چلیں. مکاشفہ کی کتاب 14 باب 7ویں آیت ہمیں بیان کرتی ہے, اور انہوں نے بڑی آواز سے کہا کہ خدا سے ڈرو. واضح پیغام ہے آپ کو, بہت آسان زبان میں. بہت آسان زبان میں آپ خدا کی پرستش کریں گے کیسے؟ جب آپ کے اندر خدا کا خوف پیدا ہوگا کہ میں نے خدا کی کہی ہوئی بات سے انکار نہیں کرنا. اگر آپ کے اندر خدا کا خوف نہیں ہے آپ خدا کی عبادت نہیں کر رہے. آج آپ کے گھروں کے اندر آپ کے بہن بھائی, آپ کے ماں باپ, آپ کے بچے یا کوئی بھی رشتہ دار, اگر وہ خدا کے حکم کو توڑ رہا ہے اس لیے توڑ رہا ہے کیونکہ اس کے اندر خدا کا خوف نہیں ہے. خدا کی عبادت کا آغاز خدا کے خوف کی وجہ سے ہوتا ہے. خدا کا خوف آپ کے اندر ہوگا تو آپ خدا کی طرف رجوع کریں گے, خدا کے حکموں کو مانیں گے. وہ خدا کی عبادت خدا نے بتائی ہے کس طریقے سے کرنی ہے, اس کا آغاز کہاں سے ہونا ہے. اور انہوں نے بڑی آواز سے کہا کہ خدا سے ڈرو اور ان کی تمجید کرو کیونکہ ان کی عدالت کا وقت آ پہنچا ہے, اور ان کی عبادت کرو جنہوں نے آسمان اور زمین اور سمندر اور پانی کے چشمے پیدا کیے. کیوں کرنی ہے یہ تک بتا دیا گیا ہے, نہیں کرو گے یہ بھی بتا دیا گیا ہے اسی ایک آیت کے اندر, مکاشفہ 14 باب کی 7ویں آیت میں.
آپ کو واضح پیغام دیا گیا ہے کہ خدا کی عبادت کا طریقہ کار کیا ہوگا، خدا کی عبادت کیوں کرنی ہے، اور نہیں کرو گے تو انجام کیا ہوگا۔ کلام خدا ایسے نہیں ہے، خدا کی آواز، خدا کا ایک ایک لفظ جون سا ہے وہ آپ کو سمجھ کے لیے عطا کیا گیا تاکہ آپ اسے سمجھ سکیں۔ ایک آیت کے اندر آپ کی زندگی کو بیان کر دیا گیا ہے کہ تو نے خدا سے ڈرنا ہے، ان کا خوف ماننا ہے، تاکہ تو اپنے خدا سے جڑا رہے، اپنے خدا کا انکار نہ کرے، اس خدا کی پرستش کرے، اس خدا کی عبادت کرے، تاکہ عدالت کے دن تو سرخرو ہو سکے۔ خدا نے تو بہت آسان زبان میں آپ کو بڑے واضح طور پر بیان کر دیا، کیونکہ یہ وہ خدا ہے جنہوں نے آسمان اور زمین اور جو کچھ اس کے اندر ہے، اور یہ ہے وہ خدا جن کے بارے میں تجھے کہا جا رہا ہے ڈر اور ان کی پرستش کر۔ یہ جو آپ کو مکاشوہ 14:7 میں آپ کو بیان ہوا ہے، دوسرے حکم میں چلیں اور آج دیکھیں دوسرا حکم کیا کہتا ہے۔ ہم خروج کی کتاب میں چلیں گے، خروج کی کتاب 20واں باب، اور اس کے اندر جب آپ جاتے ہیں تو لکھا ہوا ہے تو اپنے لیے کوئی تراشی ہوئی مورت نہ بنانا، نہ کسی چیز کی صورت بنانا۔ کیا لکھا ہوا تھا؟ مکاشوہ کی کتاب میں آپ نے پڑھا تھا کہ اپنے بت کے ذریعے سے تم اس بت کی پرستش کرو گے۔ آج ہر گھر کے اندر کہتے ہیں اپنے آپ کو مسیحی ہیں، یا بت پڑا ہوا ہے یا شبی بنائی ہوئی ہے انہوں نے، اور آپ کس مجبوری کے تحت آپ نے گھروں کے اندر یہ شبییں لٹکائی ہوئی ہیں؟ دو لوگ ہیں، دو قسم کے، یا تو انہوں نے اپنے ماتھے پہ چھاپ لی ہے اس حیوان کی، یا انہوں نے اپنے ہاتھ پہ لی ہے۔ ماتھے پہ اگر لی ہے تو اپنی خوشی کے ساتھ، مرضی کے ساتھ انہوں نے اپنے گھر کے اندر بت رکھے ہوئے ہیں، یا انہوں نے اپنے گھر کے اندر شبی جون سی ہے ٹانگی ہوئی ہے۔ اور کچھ لوگ وہ ہیں جو مجبوری کی حالت میں ہیں، روزگار نہ چلے جائیں، بھوکے نہ مر جائیں، خدا پہ توکل نہیں ہے، صرف زبان سے ادا ہوتا ہے خدا۔ سراسر آپ اس حکم کی نفی کر رہے ہیں۔ واضح پیغام ہے، تو اپنے لیے کوئی تراشی ہوئی مورت نہ بنانا، نہ کسی چیز کی صورت بنانا جو اوپر آسمان میں یا نیچے زمین پر یا زمین کے نیچے پانی میں ہے۔ افسوس کا مقام ہے کہ اس حکم کو پڑھنے کے باوجود، سننے کے باوجود آپ کے گھروں کے اندر بت پرستی ہو رہی ہے۔ یا تو آپ اس کلیسیا سے تعلق رکھتے ہیں جنہوں نے بتوں کو اپنے عبادت خانوں میں بھی رکھا ہوا ہے، اور یا پھر آپ اس کلیسیا سے تعلق رکھتے ہیں جنہوں نے بت تو نہیں رکھے لیکن شبی رکھی ہوئی ہے، صورت رکھی ہوئی ہے۔
किस तरह आप जस्टिफाई कर सकते हैं इस शबी को? वाज़ेह आपका पैगाम है, ना किसी चीज की सूरत बनाना, जो ऊपर आसमान में या नीचे जमीन पर या जमीन के नीचे पानी में है। तो उनके आगे सजदा ना करना, आप अपने सरों को झुकाते हैं और कहते हैं हम बुत परस्ती नहीं कर रहे, हमने तो वैसे ही रखे हुए हैं। गुजरते, उठते, बैठते, निगाह पड़ते आपके सर झुक जाते हैं, आंखें ताजीम से झुक जाती हैं। लिखा है तो उनके आगे सजदा ना करना और ना उनकी इबादत करना, क्योंकि मैं यहोवा तेरा खुदा गयूर खुदा हूं, और जो मुझसे दावे रखते हैं उनके औलाद को तीसरी और चौथी पुश्त तक बाप दादा की बदकारी की सजा देता हूं, और हजारों पर जो मुझसे मोहब्बत रखते और मेरे हुक्मों को मानते हैं रहम करता हूं। आप अपने बच्चों के कातिल हैं, आपकी वजह से आपकी नस्ल बर्बाद हो रही है, क्योंकि आपने अपने माथे पर हैवान की छाप ली हुई है। और हमारा मौजू जो आज का है, हमारा मौजू ये है कि किस तरीके से आप इस हैवान की छाप को सूरज देवता के साथ जोड़ते हैं। कलाम खुदा के अंदर ना सिर्फ आप हैवान की छाप ले चुके हुए हैं, अगर आपने अपने घरों में दूसरे हुक्म की नफी की है, बुत रखा हुआ है या शबी रखी हुई है, ऐसी शबी जो कि जिसका ताल्लुक किसी ऐसे चीज के साथ है जो आसमान पर है, जमीन पर या पानी के नीचे है, आप चौथे हुक्म की नफी करते हैं। चौथे हुक्म की नफी आप जब करते हैं तो आप अपने माथे या हाथ पर उसकी छाप लेते हैं। चौथा हुक्म आपको यह सिखाता है कि सबत का दिन पाक रखना। आज नहीं, लेकिन रब्बे कदूस ने चाहा तो हम ये सीखेंगे कि सबत को तब्दील कैसे किया गया, किस तरीके से हैवान ने इंसान को जबरदस्ती ये छाप लेने पर मजबूर किया। इसको हम जो उनसे देखेंगे। वाज़ेह तौर पे कलाम खुदा आपसे बयान करता है इन हुक्मों के जरिए से कि प्रस्तिश किसकी करनी है। ये छाप प्रस्तिश को जाहिर करती है। निकलें गुमराही से, खोलें अपनी आंखें, अपने कानों को खोलें और देखें कि आप हैवान की छाप ले चुके हैं। इससे बाहर निकलना है आपने, नहीं तो खुदा के जो कहर का प्याला है वो जब उंडेला जाएगा तो आप आग और गंधक की झील के हकदार ठहराए जाएंगे। खुदा जो है ऐसे नहीं उन्होंने हुक्म दिए, खुदा तरतीब के खुदा हैं। देखें और इस कायनात की तख्लीक को जानें, तरतीब से खुदा ने बनाया है। खुदा ने ये हुक्म भी तरतीब से दिए हैं, ऐसे नहीं कि 10वां हुक्म पहले की जगह और 9वां हुक्म जो उनसे चौथे की जगह हो। तरतीब का खुदा है, इसीलिए दिन के टाइम सूरज होता है और रात के टाइम चांद होता है। कभी ऐसा नहीं हुआ कि रात को चांद हो जाए और दिन को, रात को सूरज हो जाए और दिन को चांद निकला है।
कभी जो उनसे उल्ट नहीं हुआ, क्योंकि ये खुदा की बनाई हुई चीजें हैं। खुदा कुदूस आपसे कह रहे हैं कि मैंने ये जो अहकाम तेरे लिए रखे हैं ताकि तू मेरी प्रस्तिश करे। और शैतान ये नहीं चाहता, शैतान नहीं चाहता कि आप खुदा कुदूस की प्रस्तिश करें। और यही तो लड़ाई है, और इसी लड़ाई के नतीजे में शैतान और उसके फरिश्ते जमीन पर गिराए गए हैं। और इसी वजह से, इस प्रस्तिश ही की वजह से शैतान ने हैवान के जरिए से, उस हैवान के अदद को हमने देखा है 666 है, उसके जरिए से जो है शैतान ने आपसे प्रस्तिश कराई अपनी। आपके बीवी, आपके बच्चे, आपका शौहर, आपका मां, आपका बाप, आपके बहन, आपके भाई शैतान की छाप ले चुके हुए हैं। बाहर निकलें, सीखें कि शैतान की छाप क्या है। आए देखें खुदा कुदूस की प्रस्तिश क्यों करनी है मुझे। हम इस्तिश्ना की किताब 6 बाब में चलेंगे। इस्तिश्ना की किताब 6 बाब, हम इसकी जो पढ़ेंगे, चौथी पढ़ेंगे आयत 5वीं और फिर 24वीं। कलाम खुदा मुझे सुनाता है, कलाम खुदा मुझे सिखा रहा है, लिखा है, सुन आए इस्राएल, यहोवा हमारे खुदा एक ही खुदा है। यहोवा हमारे खुदा एक ही खुदा है। तू अपने सारे दिल और अपनी सारी जान और अपनी सारी ताकत से यहोवा अपने खुदा से मोहब्बत रख और अपना ही पूरा जोर लगा दे। तुझे किसी भी तौर पर यहोवा जो है अकेला नहीं छोड़ेंगे। मत खौफजदा हो, तू अपनी तरफ से ताकत लगा, अपने पूरे दिल से। तू अपने सारे दिल और अपनी सारी जान और अपनी सारी ताकत से यहोवा अपने खुदा से मोहब्बत रख। मोहब्बत क्या है? हुक्मों को मानना। और ये बातें जिनका हुक्म आज मैं तुझे देता हूं तेरे दिल पर नक्श रहें, और ये अपने दिल पर लिख ले इसको, ताकि दिल से जब दिमाग तक पहुंचे तो दिमाग शैतान की छाप ना लेने पाए। जब तू तैयार होगा, दिल से तैयार होगा, इसलिए नए अहद के अंदर दिल को तब्दील कर दिया जाएगा। और ये बातें, कौन सी बातों का जिक्र हो रहा है, किन बातों के मुतालिक जो सी बात हो रही है, अब ये हम देखेंगे। हम इस्तिश्ना 6 बाब की 24वीं आयत में आते हैं। लिखा है, सो यहोवा ने हमको इन सब अहकाम पर अमल करने और हमेशा अपनी भलाई के लिए यहोवा अपने खुदा का खौफ मानने का हुक्म दिया है, ताकि वो हमको जिंदा रखें जैसा आज के दिन जाहिर है। यही चीज मुकाशवा की किताब में पढ़ी है। फरिश्ता आसमान से पुकार के कह रहे, तो यहोवा अपने खुदा का खौफ मान। यही यहोवा खुदा कुदूस खुद जब कोई सीना पर उतरते हैं तो मोशे को कहते हैं, और मोशे ये बता रहे हैं। आए देखें जो आपने पढ़ी आयत इस्तिश्ना 6 बाब की 5वीं आयत में किन के मुतालिक बात हो रही है। और ये बातें जिनका हुक्म आज मैं तुझे देता हूं तेरे दिल पर नक्श रहें। आए देखें ये कौन सी बातें जो उनसे मोशे ने कही हैं। ये बातें जिनका मैं हुक्म आज तुझे देता हूं। 5वें बाब की 22वीं आयत में आएंगे। 5वें बाब की 22वीं आयत में जब आप जाते हैं तो वहां पे यही बातें, वो बातें जिनका 6 बाब की 5वीं आयत में मोशे ने बयान किया है, वो 5वें बाब की 22वीं आयत है। और वो क्या है? यही बातें यहोवा ने उस पहाड़ पर आग और घटाव और जुल्मत में से तुम्हारी सारी जमात को बुलंद आवाज से कही, और इससे ज्यादा और कुछ ना कहा। और इन्हीं को उन्होंने पत्थर की 2 लौहों पर लिखा,
اور ان کو میرے سپرد کیا. یہ وہ باتیں ہیں اور یہ وہ حکم ہے, یہ 10 حکم ہے جس کو تجھے ماننا ہے. مانے گا کیسے؟ اس وقت جب یہوہ کا خوف رکھے گا. تو یہوہ کی عبادت کا آغاز یہوہ کے خوف سے ہے. آپ نے مکاشفہ کی کتاب میں بھی دیکھ لیا ہے اور آپ نے استشنا کی کتاب میں بھی دیکھ لیا ہے. اللہ صاحب یہوہ کا خوف نہیں رکھیں گے, یہوہ کی عبادت نہیں کریں گے, یہوہ کی عبادت نہیں کریں گے, شیطان کی چھاپ آپ کے ماتھے اور ہاتھ پر نمایاں ہو اور آپ کا انجام آگ کی جھیل ٹھہرے گا. کلام خدا آسان ہے, کلام خدا مشکل نہیں ہے. اور آپ کو علم ہے کہ کیتھولک کلیسیا نے اس دوسرے حکم کو چاپ کیا ہے. وہ آپ کو یہ بتاتے ہی نہیں ہیں, اس لیے نہیں بتاتے کیونکہ انہوں نے بت کی آپ سے پرستش کرانی ہے. اور دوسری کلیسیاں یہ حکم انہوں نے آپ سے چھپایا نہیں ہے, لیکن آپ کو اس طریقے سے گمراہ کیا کہ ہم تو جو ان سے محض یہ تصویر اس لیے بنا رہے ہیں تاکہ آپ کو آپ کے مسیحا کی پہچان ہو سکے. وہ کلام خدا واضح کہہ رہا ہے کہ کوئی صورت نہیں بنانی جو آسمان یا زمین اور اس کے آگے نہ سر جھکانا ہے نہ تعظیم اس کی کرنی ہے. یہ ہیں آپ کے وہ بھیڑ کی خال میں بھیڑیے جو اپنے آپ کو پادری کہتے ہیں اور بڑے بڑے عہدے چاہتے ہیں. آئیں ایک کوٹیشن میں چلیں اور دیکھیں کہ یہ اتوار کا دن جو ان سے ہے, جو سنڈے ہے, اس دن عبادت, کیونکہ ہمارا جو موضوع ہے ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ یہ شیطان نے جو ان سے جو گمراہ کیے چوتھے حکم کو جو ہے اس نے آپ سے مخفی رکھا ہے. اور جو چوتھا حکم جو عبادت کا دن تھا, جو ہفتے کا دن تھا, جو سبت کہلاتا تھا, اس سے اس نے کس طریقے سے آپ کو اتوار کی طرف راغب کیا ہے. میں جاؤں گا آرتھر ویگل ہے, دا پیگنزم ان آر کرسچینٹی, پیج 145. یہ اس کی بک ہے آرتھر ویگل کی. اس میں وہ بیان کرتا ہے دا چرچ میڈ اے سیکرڈ ڈے اے سنڈے. یہ رومن کیتھولکس کے متعلق وہ بیان کر رہا ہے کہ چرچ نے, رومن کیتھولکس نے, انہوں نے اتوار کو سیکرڈ ڈے کر دیا, مقدس دن قرار دے دیا. لارجلی بیکاز اٹ واز دا ویکلی فیسٹیول آف دا سن, اس وجہ سے کیونکہ یہ سورج دیوتا کا تہوار کا دن تھا. For it was a definitely Christian policy to take over the pagan festivals and dear to the people by tradition and to give them a Christian significance. وہ کہتے ہیں کہ یہ کیتھولک چرچ کی یہ پالیسی میں تھا کہ وہ اس بت پرستی کے دن کو, بت پرستی کی جو سی روایات کو کرسچینٹی کے اندر لے کر آئے اور اسے کرسچینٹی کا رنگ دے. غلط تعلیم آپ کو دی گئی. وہ مسیحا جی اٹھے ہیں, ایک جگہ پہ نہیں ہیں کہ کہہ دیا گیا ہو کہ یہ سبت کا دن تبدیل ہو گیا. ایک آیت نہیں ہے کلام خدا کے اندر جس کے اندر یہ کہا گیا ہو کہ سبت کا دن 7ویں دن سے اتوار کے دن میں تبدیل ہو گیا. کون ہے اس کے پیچھے؟ کیا آپ کو علم نہیں کہ کس نے اس کو تبدیل کیا ہے؟ جنہوں نے تبدیل کیا ہے جو رومن کیتھولکس ہیں, وہ فخر سے کہتے ہیں کہ ہاں ہم نے تبدیل کیا ہے, اور اس لیے تبدیل کیا ہے تاکہ سورج دیوتا کے دن کو مسیحیت کے اندر ہم لے کر آئیں, ان روایات کو مسیحیت کے اندر لے کر آئیں. وہ تو یہ مانتے ہیں لیکن آپ کے پادری نہیں مانتے. وہ آپ کو نئی تعویل دیتے ہیں کیونکہ وہ جانتے ہیں
وہ جانتے ہیں کہ یہ دن کس طریقے سے تبدیل ہوا ہے، آپ سے جھوٹ بولتے ہیں۔ شیطان نے ہمیشہ جون سے خدا کے دیے ہوئے کلام کو اپنے طریقے سے تبدیل کیا ہے۔ شیطان جو بات خدا قدوس فرماتے ہیں اس کے الٹ وہ چلتا ہے۔ سبت کے حکم پہ خدا قدوس نے کہا یہ میرے اور تمہارے درمیان نشان ہے، اس سے جون سے تم میرے لوگ کہلاؤ گے۔ سبت کو ماننے والے، سبت ایک نشان خدا کی طرف سے مقرر ہے خدا کے لوگوں کے لیے۔ شیطان نے کہا میں اپنا نشان جو ہے بناؤں گا، کیونکہ میں پرستش چاہتا ہوں، میں اپنا دن جو ہے بناؤں گا۔ اس نے کہا کہ سورج کے دن کو میں لے کر آؤں گا، اور بجائے اس کے کہ ہفتے کا دن جو ان سے ہے، جو خدا کا دن ہے، جو خدا کی طرف سے انسان اور خدا کے درمیان نشان مقرر ہے، اس دن خدا کی پرستش ہو، یہ میرے سکھائے ہوئے دن کے مطابق جو میں انہیں بتاؤں گا، جس طریقے سے میں سکھاؤں گا اس طریقے سے پرستش کریں گے۔ شیطان نے ہمیشہ خدا کے کلام کو یوز کیا ہے۔ بہت کم لوگوں کو علم ہوگا کہ خدا قدوس نے یہ 7واں دن سبت کا مقرر کیوں کیا ہے، اور 7ویں دن ہی کو شیطان نے ٹارگٹ کیوں کیا ہے۔ بہت کم لوگ اس کو جانتے ہیں۔ آئیں دیکھیں تخلیق کائنات کو۔ تخلیق کائنات 6 دن میں مکمل کرتے ہیں خدا۔ کیوں؟ کیونکہ 7واں دن خدا کہتے ہیں یہ میرا دن ہے۔ جو پرنسپل کلام خدا میں آپ دیکھتے ہیں وہ 6:1 کا ہے۔ 6 دن نارمل ہے اور 7واں دن مخصوص کر دیا جاتا ہے۔ 6:1 کی ریشو ہے۔ 6 دن خدا نے تخلیق کی ہے اور 7ویں دن کو مخصوص کر دیا، اور مخصوص کر کے کہا کہ یہ میرا دن ہے۔ اسے پاک کر دیا، اسے مقدس کر دیا۔ انسان کو کہا کہ اس دن آ میرا خوف مان اور میری پرستش کر۔ یہ نہیں کہ باقی 6 دن میں نہیں پرستش کرنی، اس دن کو مخصوصیت دے دی، مقدس قرار دے دی۔ چھ سال کہا گیا کہ فصل جو سے تو بوئے گا، اور 7ویں سال فصل نہ بوئی، کیونکہ وہ آرام کا سال ہوگا۔ زمین تک کو آرام کا کہا گیا۔ 6 سال تک تو بو، اتنی فصل دے دوں گا تجھے 6 سال میں، کیونکہ تجھے 7ویں سال زمین کو آرام دینا ہے، کہ نہ صرف وہ تیرے 6 سال کے لیے کافی ہوگی، 7ویں کے لیے کافی ہوگی، جبکہ 8واں سال جب تک تیری فصل کٹے گی نہیں تو وہ 6 سال کی فصل کھاتا رہے گا۔ یہ ہے خدا کی برکت، جو 6 اور 1 کا پرنسپل کلام خدا ہمیں سکھاتا ہے۔ ایسے نہیں جو ہے 7ویں کو مخصوصیت دی گئی، ایسے نہیں کہا جاتا کہ 7واں کمپلیشن کو ظاہر کرتا ہے۔ انسان جو ان سے 6 دن بنایا گیا، انسان اس لیے 6 دن بنایا گیا کیونکہ انسان مکمل نہیں ہے، کیونکہ یہ جسم داغدار ہونا تھا، اور 7ویں دن میں جب وہ داخل ہوگا جو سبت کا دن ہے، جسے 7000 سال بھی کہتے ہیں،
خدا کی بادشاہت کے 1000 سال اس جسم کے ساتھ نہیں ہوگا، اس نامکمل کے ساتھ نہیں ظاہر ہوگا، بلکہ اسے کاملیت بخش دی جائے گی، مکمل کر دیا جائے گا، روحانی کر دیا جائے گا۔ اسی لیے 6000 سال دیے ہیں اور 7000واں سال جو ہے وہ کاملیت کا ہے، جو خدا کی بادشاہت کا ہے۔ جب آپ دنوں کو دیکھتے ہیں، پہلا دن، دوسرا دن، تیسرا دن، چوتھا، پانچواں، چھٹا دن، تخلیق کائنات مکمل ہو جاتی ہے۔ دن آپ کا ہفتہ ایسے نہیں 7 دنوں کا، آپ کا ہفتہ اس لیے 7 دنوں کا ہے تاکہ آپ کو خدا کی یاد رہے، آپ کو خدا جو ان سے وہ یاد آتے رہے کہ 6 دن میرے ہیں، مجھے دیے ہیں خدا نے، وہ 7واں دن خدا کا دن ہے، مجھے خدا کی حضوری میں جانا ہے، خدا نے مخصوص کیا ہے۔ شیطان نے کیا کیا؟ ہر کام جو خدا نے جس ترتیب سے دیا، خدا نے اس ترتیب کو بدلا۔ خدا نے آدم اور حوا سے کہا اس درخت کو مت کھانا، جس دن تم کھاؤ گے تم مرو گے۔ شیطان نے کہا کیا خدا نے ایسا ہی کہا؟ نہیں، ایسا نہیں ہوگا۔ خدا نے 1 2 3 4 5 6 دن انسان کو دیے اور 7واں دن جو ہے ہفتے کا اپنے لیے مخصوص کیا۔ شیطان نے کہا ایسا نہیں ہو سکتا، شیطان نے اس کو الٹا دیا۔ اس نے سبت، جب آپ الٹائیں گے اس کو، جو 7واں دن سبت بنتا تھا، جب آپ اس کو الٹا دیں تو کیا ہوگا؟ سبت پہلا دن ہو جائے گا اور جو چھٹا دن ہے وہ 7واں دن ہو جائے گا۔ سنڈے اس طریقے سے آئے ہیں، سورج کا دن اس طریقے سے بنا ہے۔ ہم صرف اتنا جانتے ہیں کہ سنڈے، لیکن یہ سنڈے 7ویں دن میں ہوا کیسے؟ کیونکہ شیطان نے جو خدا کی ترتیب تھی اس کو الٹ کر دیا۔ سبت اس نے پہلا دن کر دیا اور اس کے بعد آپ دیکھیں تو آپ منڈے، ٹیوزڈے، وینسڈے، تھرسڈے، فرائیڈے، سیٹرڈے اور سنڈے جو ہے وہ 7ویں دن ٹھہرے گا۔ ہم اس کو تفصیل سے سیکھیں گے آگے چل کر، آج کے دن نہیں، لیکن یہ ہم اسے گہرائی میں جائیں گے کہ انہوں نے کیا کیا ہے، کس زور کے ساتھ انہوں نے کیا ہے، اور ہم دیکھیں گے کہ کیا کیا ظلم ہوئے ہیں، کون سے ملک نے کس وقت اس ترتیب کو بدلا ہے، اور انہوں نے اس ترتیب کو بدلنے کے لیے کیا حربے استعمال کیے۔ کیوں مسیحوں کے اوپر یہ ایک بوجھ وہ محسوس کرتے ہیں کہ خدا کے دن کی طرف واپس نہیں آتے، خدا کے مقرر کردہ سبت کو قبول کرنے سے انکاری ہے؟ کیوں وہ نشان جو خدا نے اپنے لوگوں کے لیے ٹھہرایا ہے، جو اس دن کو مخصوصیت دی ہے، وہ قبول کرنے سے انکاری؟ دانیل نبی نے بڑا واضح طور پہ، بڑے آسان لفظوں میں بیان کر دیا تھا کہ یہ چیزیں ہوں گی۔ آئیں دانیل 7ویں باب کی 25ویں آیت میں چلیں۔ دانیل نبی کی کتاب 7واں باب اور 25ویں آیت۔ اور وہ حق تعالیٰ کے خلاف باتیں کرے گا اور حق تعالیٰ کے مقدسوں کو تنگ کرے گا اور مقررہ اوقات اور شریعت کو بدلنے کی کوشش کرے گا، اور وہ ایک دور اور دوروں اور نیم دور تک اس کے حوالہ کیا جائے۔ کلام خدا آپ کو بڑا واضح بیان کرتا ہے کہ شیطان کس طریقے سے یہ کوششیں کرتا رہے گا
کیونکہ شیطان اپنی پرستش کروا نہیں سکتا تھا اگر وہ خدا کے سبت کو تبدیل نہ کرتا. ہر وہ شخص جس نے شیطان کے دن کو قبول کیا اور خدا کے سبت کو چھوڑا ہے، خوشی کے ساتھ جس نے قبول کیا ہے اور انکاری ہے سبت کی طرف واپس آنے میں، وہ اپنے ماتھے پر شیطان کی چھاپ لے چکا ہے اور آپ اسے اپنے گھروں میں پائیں گے. اور افسوس اگر وہ واپس نہ آئے، توبہ کی طرف مائل نہ ہوئے، تو خدا کا قہر کا پیالہ ان پر انڈیلا جائے گا اور آگ اور گندک کی جھیل کا وارث ٹھہرے. آئیں دیکھیں رومن کیتھلکس کیا کہتے ہیں، ان کی چھاپ کیا ہے، ان کا نشان کیا ہے. میں پڑھ رہا ہوں، یہ حوالہ ہے ڈیکری ٹیلز ڈومنی جارجری 9th. یہ جو ان سے چیپٹر 3 ہے، اور یہ میں اس کو پڑھ رہا ہوں. پہلے انگلش میں آپ کے لیے پڑھوں گا کہ کیتھلکس کیا قبول کرتے ہیں. We may according to the fullness of our power dispose of the law and dispense above the law. وہ کہتے ہیں کہ ہم نے اپنی پاور کے ساتھ، اپنی قوت کے ساتھ، جو ہمیں قوت دی گئی ہے، ہم نے اس کا استعمال کرتے ہوئے ہم نے کیا کیا ہے؟ ہم نے نہ صرف اس قانون کو جو ان سے تبدیل کیا ہے، جو خدا کی شریعت ہے، بلکہ ہم نے اس قانون کے اندر تبدیلی بھی کی ہے. Those whom the Pope of Rome doth separate, it is not a man that separate them, but Elohim. وہ کہتے ہیں جو پوپ نے قانون کے خدا کی شریعت کے اندر جو تبدیلی کی ہے، یہ انسان کی طرف سے نہیں بلکہ خدا کی طرف سے. For the Pope holdeth place on earth not simply of a man but of the true Elohim. کیونکہ پوپ جو ان سے وہ انسان کی جگہ نہیں ہے بلکہ وہ زمین پر خدا ہے. کس نے کہا اپنے آپ کو خدا؟ یشیع نبی کی کتاب میں آپ نے پڑھا تھا کہ اس نے کہا کہ میں اپنا تخت خدا تعالیٰ کے تخت سے اوپر لگاؤں گا. کس کی لڑائی ہوئی میخائیل کے فرشتوں کے ساتھ؟ شیطان اور اس کے فرشتوں کی. کون گرایا گیا زمین پر؟ شیطان اور اس کے فرشتے. کس نے حیوان کو اپنی قوت عطا فرمائی؟ شیطان نے. حیوان کون ہے اور اس کا عدد کیا ہے اور اس کی چھاپ آپ کے سامنے. لکھا ہے dissolved not by human but rather by divine authority. کہتے ہیں یہ پوپ جون سے وہ انسان نہیں ہے، وہ یہاں پہ زمین پر خدا ہے اور وہ انسانی قوت نہیں بلکہ خدا کی قوت استعمال کرتا ہے. I am in all and above all, so that Elohim himself and I, the vicar of Elohim, hath both one consistory and I am able to do almost all that Elohim can do. وہ کہتے ہیں کہ جو کچھ میں کر رہا ہوں یہ ایسا ہے کہ جیسا خدا کر رہا ہے، کیونکہ میں اور خدا ایک ہی قوت رکھتے ہیں. جو خدا کر سکتے ہیں وہی میں کر سکتا ہوں. یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ کیتھلکس
की जो बुक्स हैं उनके अंदर उन्होंने ये दावा किया है। एक और हवाले में हम चलते हैं। ये है हवाला लुकियस फेरारियस इन, ये क्योंकि ग्रीक है उसको इंग्लिश में ट्रांसलेशन की गई है, पोम्पटा बिब्लियोथीका कैनोकिका जुरिडिकिया मुलारिस, ये जो उनसे है ये वॉल्यूम 5 है, पापा आर्टिकल 2 टाइटल्ड कंसर्निंग द एक्सटेंट ऑफ papal dignity, authority of dominion and infallibility। ये जो उनसे है मैं इसका हवाला पढ़ने लगा हूँ, लिखा हुआ है द पोप इज ऑफ ग्रेट अथॉरिटी एंड पावर दैट ही इज एबल टू मॉडिफाई, डिक्लेयर और इंटरप्रेट इवन डिवाइन लॉज, कि जो पोप है इसके पास बहुत ज्यादा अख्तियार है, ताकत है कि वो खुदाई कवानीन में तरमीम, ऐलान या तशरीह करने के काबिल है। पोप इलाही कानून में तरमीम कर सकता है क्योंकि इसकी ताकत इंसान की नहीं बल्कि खुदा की है और जमीन पर खुदा के नाइब के तौर पर काम करता है, वो खुदा की ताकत रखता है। वो वाज़ेह तौर पे कहते हैं आपके पादरी आपसे झूठ बोलते हैं कि क्योंकि मसीह जो है वो अतवार के दिन जिंदा हुए हैं इसलिए सबत अब अतवार के है। एक जगह एक आयत के अंदर जो उनसे ये ऐसा नहीं है। कैथलिक इकरार करते हैं, H.F. थॉमस चांसलर टू कार्डिनल गिबॉन, ये मशहूर कार्डिनल है कार्डिनल गिबॉन, वो लिखता है यकीनन कैथलिक चर्च का दावा है कि तब्दीली यानी सबत से इतवार तक इसका अमल था और मजहबी चीजों में इसके कलीसिया इख्तियार की निशानी के तौर पर काम करता है। वो कहते हैं ये हमारा इख्तियार है, हम खुदा की सबत को तब्दील कर दें क्योंकि हमारे पास खुदा की कुव्वत है, खुदा की ताकत है। कलाम नहीं हमें कहता कि तुमने तब्दील करना है, लेकिन हमारे पास ताकत है और हमारी ताकत को तमाम जितने भी लोग हैं वो इसे कबूल करते हैं। इस तरह कैथलिक रिकॉर्ड ऑफ लंदन ओंटारियो सितंबर 1, 1923, इसका मैं एक कोड पेश कर रहा हूं। वो बयान करते हैं तवार हमारे अख्तियार का निशान है, कलीसिया बाइबल से बालातर है और सबत की तकरीबात की ये मुंतकली इस हकीकत का सबूत है कि ये बाइबल जो कुछ कहती है कलीसिया उससे अबव है। हम जो उनसे हैं बाइबल को चेंज करने का अख्तियार रखते हैं। क्या कहता है कलाम खुदा कि इसमें एक नुक्ता या एक शोशा भी जो तब्दील करेगा उसके ऊपर तमाम आफतें आएंगी। कलाम खुदा आपको जो है बड़ा वाज़ेह तौर पे बयान करता है। खुदाए कुदूस जब ये चौथा हुक्म खुदाए कुदूस जब कोई सीना पर 2 तख्तियों के ऊपर 10 से काम तहरीर करके देते हैं तो ये चौथा हुक्म बड़ा वाज़ेह बयान करते हैं कि ये मेरे और तुम्हारे दरमियान निशान है। हम खरूज की किताब में चलेंगे, वक्त की कमी के बायस खरूज 16वें बाब 4 से 30वीं आयत जो उनसे मैं आपके लिए जो है रेफरेंस दे रहा हूं, लेकिन मैं 22वीं आयत से देखूंगा। खरूज की किताब 16वां बाब, अभी ये खुदा कुदूस ने कोई सीना पर हुक्म नहीं दिया और सबत जो उनसे है वो उसको टेस्ट कर रहे हैं कि ये मेरे हुक्म को मानेंगे कि नहीं। खरूज 16वें बाब की 4 से 30वीं आयत आपने पढ़नी है, लेकिन 22वीं आयत से मैं पढ़ रहा हूं आपके लिए। और छठे दिन ऐसा हुआ कि जितनी रोटी वो रोज जमा करते थे उससे दुगनी जमा की, यानी फी का 2 उमर। और जमात के सब सरदारों ने आकर ये मोशे को बताया। उन्होंने उनसे कहा कि यहोवा का हुक्म यह है कि कल खास आराम का दिन यानी यहोवा का मुकद्दस सबत है। खरूज 20वें बाब के अंदर खुदा कुदूस को इस सीना पर तख्तियों पर 10 से काम लिख कर दे रहे हैं, जबकि 16वें बाब 4 बाब पहले मोशे बता रहे हैं कि कल जो 7वां दिन है ये खुदा का सबत का दिन है, इस रोज जो है किसी किस्म का काम ना करना। बयान कर रहे हैं उन्होंने उनको कहा कि यहोवा को हुक्म यह है कि कल खास आराम का दिन यानी यहोवा का मुकद्दस सबत है। जो तुमको पकाना पका लो और जो उबालना उबालो और जो बच रहे उसे अपने लिए सुबह तक महफूज रखना।
चनाचे उन्होंने जैसा मोशे ने कहा था उसे सुबह तक रहने दिया, और वो ना तो सड़ा और ना उसमें कीड़े पड़े। और मोशे ने कहा कि आज उसी को खाओ, क्योंकि आज यहोवा का सबत है, इसलिए वो आज तुमको मैदान में नहीं मिलेगा। 6 दिन तक तुम उसे जमा करना, पर 7वें दिन सबत है, उसमें वो नहीं मिलेगा। खुदाए कदूस बनी इसराइल को टेस्ट कर रहे हैं। और 7वें दिन ऐसा हो कि उनमें से बाज आदमी मन बटोरने गए, पर उनको कुछ नहीं मिला। तब यहोवा ने मोशे से कहा कि तुम लोग कब तक मेरे हुक्मों और शरीयत के मानने से इनकार करते रहोगे? वो लोग जो आपसे कहते हैं कि ये तो 20वें में है, तो भाई 7वें जो सबत का दिन है ये तख्लीक कायनात पर मुकर्रर हो गया था। और बनी इसराइल को टेस्ट जो उनसे 16वें बाब खरूज में किया जा रहा है। आपके पादरी बार बार आपसे झूठ बोलते हैं। यहोवा खुदाए कदूस 28वीं आयत में कह रहे हैं 16वें बाब की खरूज की, तब यहोवा ने मोशे से कहा तुम लोग कब तक मेरे हुक्म और शरीयत के मानने से इनकार करते रहोगे? अगर शरीयत कोई सीना पर दी गया तो किस शरीयत की यहोवा बात कर रहे हैं मोशे से? खुदा के हुक्म अजल से मौजूद है। क्योंकि यहोवा ने तुमको सबत का दिन दिया है, इसलिए वो तुमको छठे दिन 2 दिन का खाना देते हैं। और यही आज भी रवायत है। आप 7वें दिन खुदाए कदूस को मानोगे तो खुदाए कदूस आपके जो 6 दिन के काम है उसमें बरकत डाल देंगे। वो कहते हैं मैं आसमान के दरीचे खोल दूंगा, आसमान के खजानों को तुझ पर बरसाऊंगा, और तेरे पास खत्ते में रखने की जगह तक ना होगी। शैतान कहते हैं नहीं, ऐसा कैसे हो सकता है? उठ और सबत को पामाल कर और मेरे बताए हुए दिन को कबूल कर। देखो, चूंकि यहोवा ने तुमको सबत का दिन दिया है, इसलिए वो तुमको छठे दिन 2 दिन का खाना देते हैं। सो तुम अपनी अपनी जगह रहो, और 7वें दिन कोई अपनी जगह से बाहर न जाए। चुनाचे लोगों ने 7वें दिन आराम किया। क्यों मुझे ये करना है? क्यों जो उनसे मुझे सबत मानना है? आए खरूज 31वें बाब की 13वीं आयत में चले। खरूज की किताब 31वां बाब और 13वीं आयत। मैं सारा वक्त की वजह से वाला नहीं पढ़ूंगा, 13 से 17 तक आप पढ़ सकते हैं। लिखा है खरूज 31वां बाब 13वीं आयत से, आप बनी इसराइल से ये भी कह दें कि तुम मेरे शब्दों को जरूर मानना, इसलिए कि ये मेरे और तुम्हारे दरमियान तुम्हारी पुश्त दर पुश्त एक निशान रहेगा, ताकि तुम जानो कि मैं यहोवा तुम्हारा पाक करने वाला हूं। और ये सबत आपको पाकीज़गी अता फरमाता है, क्योंकि ये खुदा का दिन है, खुदा का मखसूस दिन है। 17वीं आयत में फिर जाते हैं। लिखा है मेरे और बनी इसराइल के दरमियान ये हमेशा के लिए एक निशान रहेगा, इसलिए कि 6 दिन में यहोवा ने आसमान और जमीन को पैदा किया और 7वें दिन आराम करके ताज़ा था। ये हमेशा तक का निशान है। और इसी चीज को जो उनसे आप यहिस्केल नबी की किताब 20वें बाब के अंदर 12वीं और 20वीं आयत में देखते हैं। मुझे ये सबत जो मेरे लिए निशान ठहराया गया, जो मेरे लिए शबी खुदा की तरफ से है कि इसको अपने माथे पर ले ले, मेरी शबी ले, मेरा खौफ मान, मेरे सबत को मान, अपने पूरे दिल से, अपनी पूरी जान से, अपनी पूरी कुव्वत से, पूरी ताकत से मेरे हुक्मों को मान, ताकि तू जिंदा रहे और मेरे साथ सुकून करने वाला ठहरे। मुझे ये करना होगा। खुदा आप सबको बरकत दें। आमीन।